अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, आज हमारा प्यारा मुल्क भारत आज़ाद है। उसकी आज़ादी के लिए हमारे बड़ों ने किस कदर कुर्बानियां दी, इसका एहसास हमारी रगों में जज्बा शौक और शहादत पैदा करता है। और आज भी मुल्क के लिए, इसकी तरक्की के लिए कर गुजरने का शौक हमारे दिलों में उनकी शहादतों से पैदा होता है। हम बस इसका एहसास ही कर सकते हैं। सैकड़ों हजारों शख्सियात के नाम हैं जो जंगे आजादी में नजर आते हैं, लेकिन कितने जंगे आजादी के शुहदा ऐसे हैं जिन्होंने एक जाबाज, जानिसार, वतन की मोहब्बत से सरशार मुजाहिद की शक्ल में खामोशी से जामे शहादत पी लिया। आज हमारी आजादी पर उन सब शख्सियात का बेहद एहसान है। दोस्तों, कहा जाता है कि जमीन मेली नहीं होती, जमन मेला नहीं होता। जमीन मेली नहीं होती, जमन मेला नहीं होता। मोहम्मद के गुलामों का कफन मेला नहीं होता। जंगे आजादी की तारीख में रेशमी रुमाल, शामली का मैदान, थाने भवन के शुहदा को अहम मकाम हासिल है। इसी थाना भवन से होकर गुजर रहा है नेशनल हाईवे 709B, जिसको दिल्ली यमुनोत्री हाईवे भी कहा जाता है। इस हाईवे पर 4 लाइन रोड का काम चल रहा है। रोड के किनारे मस्जिद थी जो हाईवे पास होने के बाद रोड में आ रही थी, जिसकी वजह से जिम्मेदारों ने उस पुरानी मस्जिद के बिल्कुल पीछे पहले नई मस्जिद तामीर की और अब हाईवे का काम शुरू होने पर पुरानी मस्जिद को शहीद किया जा रहा है। मामला उस वक्त लोगों में आम हो गया जब मस्जिद में मौजूद कब्रों से इंसानी जिस्मों के बाकियात मिले। और सबसे अहम बात यह है कि सदियों पुरानी इन कब्रों में मदफून बुजुर्गों की दाढ़ी के काले बाल आज भी मौजूद हैं। उनके जिस्म के बहुत से हिस्से देखकर महसूस होता है कि जैसा चंद सालों पहले ही इन बुजुर्गों को दफनाया गया है। चलिए देखते हैं इन कब्रों के सिलसिले में 1857 की जंग आजादी में अहम किरदार अदा करने वाली मुल्क भर में बुजुर्गों के सिलसिले की अहम और तारीखी खानका व मदरसा इमदादिया अशरफिया थाना भवन के जिम्मेदार हजरत मौलाना सैयद नजमुल हसन थानवी दामत बरकातुहुम के बेटे मौलाना सैयद हुजैफा थानवी का इस सिलसिले में क्या कहना है। मानना है किन लोगों की कब्र है? यहाँ के लोगों का मानना यही है कि ये पुरानी कब्रें थीं। 1857 में जो गदर 1857 हुआ था, ये शायद उसी वक्त के शहीद हैं। यहाँ के पुराने लोगों का सोच और मानना यही है। ये हमारे यहाँ थाना भवन में शुरू थाना भवन जो मील की तरफ से होता है, ये उधर से और जरड़बाद की तरफ आते हुए ये 4-5 कब्रें पक्की थीं बनी हुई, और ये यहाँ के लोग बहुत पुराने ज़माने से देखते हुए आ रहे थे। और अभी ये जो रोड निकाला जा रहा है, इसमें ये सब मज़ारात शहीद कर दिए गए रोड को चौड़ा करने के लिए। और जब उसमें खुदाई हुई तो ये मुजस्समे जो के तू अंदर महफूज थे, पूरे ढांचे नज़र आ रहे थे। तो हमारे यहाँ थाना भवन के ज़िम्मेदारान ने, भाई मशकूर हैं, भाई मोहम्मद अहमद हैं, और इन सब के साथ मिलकर लोगों ने उनको बहिफाजत निकलवा कर दूसरे कब्रिस्तान में, जो हमारे यहाँ का हज़रत शेख मोहम्मद मुहद्दिस थानवी के नाम से मशहूर पुराना कदीम कब्रिस्तान है, उसमें उनको बाकायदा कब्र तैयार करा के उनकी तदफीन करा दी। दोस्तों, 1857 में शामली के मैदान में लड़ी गई आजादी की लड़ाई की तफसीलात क्या हैं, आइए मुख्तसरन हम आपको बताते हैं। 1857 में जब हिंदुस्तान में जंगे आजादी का वलवला आग की तरह फैल गया तो मुजफ्फरनगर और सहारनपुर भी इसकी लपेट में आ गए। तो हाफिज जामिन शहीद और हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की किस तरह खामोश बैठ सकते थे। मौलाना मोहम्मद कासिम नानोतवी बानी दारुल देवबंद ने मसले की सूरत हाल जानने के बाद जिहाद के फर्ज होने का फतवा दिया और हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की को अमीर जिहाद तस्लीम कर लिया गया। शामली में तहसील की हुकूमत का खजाना था और यहीं तोपखाना और असलहा भी अंग्रेजों का मौजूद था, इसलिए इन हजरात ने यहीं जिहाद किया और अंग्रेज फौजों से सख्त लड़ाई में कई घंटे मैदान कारजार गर्म रहा।
ان حضرات میں حضرت حافظ جامی شہید تھانوی رحمہ اللہ علیہ، مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمہ اللہ علیہ، مولانا رشید احمد گنگوہی رحمہ اللہ علیہ، مولانا محمد مظہر نانوتوی رحمہ اللہ علیہ، مولانا منیر احمد نانوتوی رحمہ اللہ علیہ خاص طور پر شریک رہے۔ ان حضرات نے شاملی کے میدان میں خوب داد شجاعت کے ساتھ، بہادری کے ساتھ جم کر انگریزوں کا مقابلہ کیا۔ ایک دستے کی کمان قاضی عنایت علی تھانوی کے ہاتھ میں تھی۔ مجاہدین کے جوش اور بے تربے حملے کا انگریز فوج مقابلہ نہ کر سکی اور وہ پسپا ہو کر قلعہ بند ہو گئی۔ تحصیل شاملی کی عمارت جو ایک قلعے کی شکل میں تھی، اب انگریزوں کے لیے جنگی قلعے کا کام دے رہی تھی۔ چنانچہ نہایت مضبوط صدر دروازہ بند کر دیا گیا اور دیواروں میں سوراخ کر کے یا پھر دیواروں کی آڑ لے کر مجاہدین پر گولیاں چلائی جا رہی تھی۔ بیچارے مجاہدین کھلے میدان میں تھے، اس لیے دروازے کی لڑائی میں ان کا نقصان بہت ہوا۔ تیسرے روز حافظ جامی شہید رحمہ اللہ علیہ نے کسی طرح وہ دروازہ توڑ دیا۔ اس کے بعد مجاہدین میں نیا جوش اور وطن کی آزادی کا نیا ولولہ پیدا ہو گیا اور وہ اندر گھس گئے۔ انہوں نے سینکڑوں انگریزوں کو تہ تیک کر دیا اور خود مجاہدین کی فوج کے جوانوں نے بھی جام شہادت نوش کیا۔ انگریز فوج زیادہ بھی تھی اور ہتھیار بند بھی تھی۔ اس نے نہایت ہی بے دردی کے ساتھ مجاہدین پر گولیاں چلانا اور گولے داغنا شروع کر دیے۔ اسی میں ایک گولی حضرت حافظ جامی شہید رحمہ اللہ علیہ کی ناف کے نیچے لگی۔ یہ 24 محرم الحرام 1274 ہجری مطابق 14 ستمبر 1857 بروز پیر ظہر کا وقت تھا اور بلا آخر 14 ستمبر 1857 کو حضرت حافظ جامی شہید مجاہد آزادی کی ناف کے نیچے گولی لگ گئی، جس سے وہ شہید ہو گئے۔ شہادت کے وقت اس مجاہد آزادی کی عمر صرف 45 سال تھی۔ حضرت حافظ جامی شہید آج بھی تھانہ بھون میں مدفون ہیں۔ اس جنگ میں انگریزوں کا جانی و مالی بہت بڑا خسارہ ہوا۔ چند ہی دنوں کے بعد انگریزوں کی فوجیں تھانہ بھون فصیل تک پہنچ گئیں اور اس فوج نے تھانہ بھون کا محاصرہ کر لیا۔ پوری رات گولہ باری کی۔ افسر توپ خانے کو معلوم تھا کہ اس جنگ کے سپہ سالار پیر و مرشد حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی تھانہ بھون میں موجود ہیں، اس لیے اس نے توپ کا منہ اوپر کر کے پوری رات گولہ باری کی۔ اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ ایک گولہ بھی قصبے کی آبادی پر نہیں گرا۔ کمانڈر نے جب صبح کو حالات معلوم کیے اور قصبہ تھانہ بھون کو صحیح حالات میں دیکھ کر آگ بگولا ہو گیا اور اس نے فوراً تفتیش کر کے افسر توپ خانہ کو حراست میں لیا، جس کو کورٹ مارشل کے بعد گولیوں سے شہید کر دیا گیا اور اس کی جگہ ایک افسر انگریز کو توپ خانے کا انچارج بنا دیا گیا، جس نے آبادی کا نشانہ بنا کر گولہ باری شروع کی۔ وسائل کی قلت کے باوجود مقابلے کی ہمت کی گئی۔ دکان معرفت، خانقاہ امدادیہ اشرفیہ تھانہ بھون جہاں بزرگوں کا قیام تھا، اس پر انگریزوں نے گولہ باری کی۔ پوری عمارت کو تیل ڈال کر آگ لگا دی گئی۔ جو ملا اس کو یا تو گرفتار کر لیا یا پھر گولیوں سے شہید کر دیا گیا۔ مختصر یہ کہ ایک اندازے کے مطابق تھانہ بھون کے شہداء کی تعداد 1000 سے اوپر ہے۔ حضرت حافظ جامی شہید تھانوی رحمہ اللہ علیہ اور ہزاروں مجاہدین آزادی اس جنگ میں شہید ہوئے اور مولانا قاسم نانوتوی زخمی ہوئے۔ مولانا رشید احمد گنگوہی گرفتار کر لیے گئے اور 6 ماہ بعد رہا کر دیے گئے۔ حضرت حاجی امداد اللہ تھانوی مہاجر مکی مکہ معظمہ ہجرت فرما گئے۔ یہ تمام بزرگان دین اس انقلابی تحریک کے کرتا دھرتا تھے۔ اللہ ان مجاہدین اور شہداء کے درجات بلند فرمائے اور شایان شان بدلہ عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اس طرح بزرگان دین کے اس خطے نے آج بھی اس قربانی کی یاد تازہ کر دی۔ بھلے ہی ان علماء کی، شہداء کی قربانیوں کو آزادی کے بعد سے حکومت کی طرف سے بھلا دیا گیا ہو، لیکن میں یہی کہوں گا
خون شہیدان وطن کا رنگ لا کر ہی رہا، خون شہیدان وطن کا رنگ لا کر ہی رہا، آج یہ جنت نشاں ہندوستان آزاد ہے۔